अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की वीडियो का टॉपिक है व्हाई डू मेन चीट इन अ रिलेशनशिप। आदमी रिलेशनशिप में, शादी में चीटिंग क्यों करते हैं? इट्स अ $1 मिलियन क्वेश्चन और आज मैं इसका जवाब दूंगी। जो चीज़ मैं थेरेपी में ओवर एंड ओवर फील कर रही हूँ, ओवर द ईयर्स फील कर रही हूँ, वो ये है कि प्रोमिस्क्यूटी बढ़ती जा रही है। यानी कि बहुत सारे आदमी जो हैं वो शादी में चीट कर रहे हैं। अब इट डजंट मीन कि औरतें चीट नहीं करती, लिटरली औरतें भी उतना ही शायद या उससे भी ज़्यादा आजकल के दौर में चीट करती हैं, और उस पर मैं फिर बात करूँगी। बट द ओनली डिफरेंस इज़ कि आदमी जो होते हैं ना, दे यूजली एडमिट, और शायद एट टाइम्स उनको इस मामले में कोई अशेम भी वो फील नहीं करते। जैसे औरतें होती हैं वो ऐसी चीज़ें छुपाती हैं, इस वजह से उनकी बहुत सारी चीज़ें हिडन रहती हैं, और आदमी जो हैं वो एट टाइम्स उसको ईगो बूस्ट के लिए उसके बारे में खुल के बात भी करते हैं, स्पेशली अमंग देयर फ्रेंड्स। बिकॉज वी नीड टू एडमिट कि आदमियों के अंदर जो एक इन्नेट डिज़ायर है, इन्नेट डिज़ायर जो कि जिस तरह से हम इवॉल्व हुए हैं और जिसकी वजह से हमारे जो दीन है उसने एक आदमी को 4 शादियों की इजाज़त दी है अगर वो उनके बीच में जस्टिस कर सकता है, जिस पे मुझे बहुत अरसे तक एतराज़ रहा। बट नाउ एज अ मेच्योर वुमेन आई डू अंडरस्टैंड कि दीन का कोई भी जो हुक्म है वो किसी रीज़न के बगैर नहीं है, और उसमें खैर है और उसमें भलाई है। और अगेन दीन हमारी बायोलॉजी को दिमाग में रखते हुए, हमारी बायोलॉजी को समझते हुए जो भी अहकामात बनाए गए हैं, चाहे वो पर्दे का हुक्म है। अब उस पर बहुत सारे लोग, मतलब बहुत सारे लोगों को मेरी जो सबसे बड़ा एतराज़ मेरी वीडियोस पे होता है वो ये होता है कि जी आप फेस क्यों कवर करती हैं, और आई डोंट एंडोर्स इट। इस बारे में मैं डिटेल में बात कर चुकी हूँ। इट्स मोर लाइक आजकल हम कोरोना में जैसे सब बंदे और बंदियों ने मास्क पहने हुए थे एंड एवरीवन वाज ओके विद इट। सो अगेन जिस कहते हैं कि अग्री टू डिसअग्री, सो अग्री टू डिसअग्री, या जैसे एक हम इंडिपेंडेंस की बात करते हैं, सो गिव मी लिटिल इंडिपेंडेंस, आई लाइक इट। Even this is not endorsed by my husband, like he is not the one who chose this for me or who asked me to do this, nor my parents. It's my personal choice, and I'm not someone who would say that every single woman needs to cover her face. That's not compulsory. So I just did it when I was at the peak of that faith, and when I started practicing Islam properly and started learning Islam properly, and I thought at that time that this is a compulsory thing, so I started doing it. But later on, जैसे जैसे मैंने सीखना शुरू किया तो मुझे समझ आई कि नहीं, ये कंपल्सरी नहीं है, बट बिकॉज मैंने ले लिया था तो मैं इसको कंटिन्यू किया। एंड ऑनेस्टली स्पीकिंग इट गिव्स मी अ लॉट ऑफ फ्रीडम। आई जस्ट डोंट हैव टू थिंक अबाउट एनीथिंग. I just cover my face, I sit in front of camera and I do the video whenever I have to go out. It really gives me that freedom and protection that I can go out and I don't have to worry about my looks or anything. And honestly, the kind of confidence I got after this particular thing, that is not something I can describe in words. Yani puri zindagi as a woman, like we do rely a lot on our looks, which I did as well. So वो confidence जो है वो somehow looks के साथ जुड़ा हुआ था, लेकिन जहाँ पे other than your beauty you feel confident regardless of your looks. You know, आपको पता है कि आपका जो पूरी की पूरी शनाख्त है वो आपका, मतलब जिस तरह से आप नज़र आते हो, जो कि over the period of time obviously change होता रहता है, तो वो नहीं है। आपकी शनाख्त कुछ और भी है. योर आइडेंटिटी इज़ द वैल्यूज़ यू स्टैंड फॉर, योर आइडेंटिटी इज़ योर करेक्टर, योर आइडेंटिटी इज़ आप लोगों की लाइफ में कितनी आसानी लेके आते हैं, और आप एज अ पर्सन कैसे हैं, आप दूसरों की लाइफ में क्या आपका इन्फ्लुएंस है, उसका क्या इम्पैक्ट है, और बहुत सारी और चीज़ें. ठीक है, तो खैर ये एक अलग टाइम का टॉपिक है. मैं बात अभी ये करने वाली हूँ और कर रही थी कि दीन का जो हर हुक्म है उसमें कोई ना कोई खैर है. तो अल्लाह ताला ने अगर एक आदमी को, अगर वो अफोर्ड कर सकता है और अगर वो जस्टिस कर सकता है, तो एक वक्त पे 4 शादियों की इजाज़त दी है. एंड वी हैव सीन इट कि डिफरेंट कल्चर्स में जहाँ पे वो एक शादी जो है उसको अलाउ, एक शादी के अलावा वो उनके लिए दूसरी शादी अलाउड नहीं करते, लेकिन वहाँ पे भी देयर आर कॉन्सेप्ट्स ऑफ एस्कॉर्ट्स, देयर आर कॉन्सेप्ट्स ऑफ mistresses, there are like those people are a lot into pornography and a lot of other things. ठीक है, वो एक तरीके से नहीं तो दूसरे तरीके से और बहुत गलत तरीक़ों से वो एक आदमी जो है वो एक से ज़्यादा ख़वातीन के साथ उसका कांटेक्ट इन वन वे और अनदर रहता है, एंड दे अप्रूव ऑफ इट. लेकिन जहाँ बात दूसरी शादी की आती है तो बस सारे जो मॉडर्न लिबरल्स हैं उनकी जो हैं वो एंटीनास खड़े हो जाते हैं. और आई नो कि औरतों के लिए भी एक बहुत मुश्किल है. मैं खुद एक औरत हूँ, मैरिड औरत हूँ, सो आई अंडरस्टैंड.
just thinking about it, although I'm the one who would ask my husband, please get married, you need to have another wife and we will live like friends and all of that, but I know because it's not happening. Maybe if it happens ever, I'll be the same person, like jealous होंगी और पता नहीं क्या क्या होगा, so I don't know. But yes, मुझे ये बात समझ आ गई है साइकोलॉजिकल और एक इंटेलेक्चुअल लेवल पे कि वाकई में लाइक अल्लाह ताला के इस हुक्म में भी बहुत ज़्यादा खैर है, चाहे मुझे वो तकलीफ लगे या ना लगे. तो खैर, आदमी जो है वो रिलेशनशिप में चीट क्यों करते हैं, आप प्लीज़ ये वीडियो पूरी देखिएगा अगर, और अदरवाइज़ ना देखिएगा, क्योंकि लोग क्या करते हैं कि दे जस्ट वॉच समथिंग, थोड़ा सा देखेंगे और जैसे ही उनकी ओपिनियन से मेरी ओपिनियन कॉन्ट्राडिक्ट करती है वो फ़ौरन टक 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 कमेंट करेंगे एंड दे वुड जस्ट स्टॉप इट राइट देयर. हमें अपने अंदर तहम्मुल लाने की ज़रूरत है. अगर हम दूसरे की बात से एग्री नहीं भी करते, आप बात सुने तो सही, अंडरस्टैंड करें और फिर अपनी ओपिनियन दें. तो खैर, जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है एज अ थेरेपिस्ट, एज अ साइकोलॉजिस्ट, मैं उसके बारे में बात करूँगी. अगर आप एक आदमी हैं, so you can comment in the comment section, let me know what do you say about it, because obviously I'm not a man. मैं मेल पर्सपेक्टिव को उस तरह से अंडरस्टैंड नहीं कर सकती, लेकिन जो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है विद माई क्लाइंट्स, उसके थ्रू जो मेरी अंडरस्टैंडिंग है उसको मैं ज़रूर बयान कर सकती हूँ. और यहाँ पे ये बातें करने से मुराद ये भी नहीं है दैट आई एम अप्रूविंग ऑफ इट कि आदमी इस वजह से चीटिंग करते हैं और ये अप्रूव्ड है और ये बिल्कुल ठीक है, आदमी को करनी चाहिए. नहीं, अगर एक आदमी अपने रिलेशनशिप में चीटिंग करता है, वो स्टिल उसके लिए अकाउंटेबल है, और मैं उसको अप्रूव नहीं कर रही हूँ, लेकिन मैं रीज़न बता रही हूँ क्योंकि एट टाइम्स और मोस्टली बहुत सारी जगहों पे ख़वातीन की गलती होती है जिसकी वजह से आदमी दूसरा पैथ चूज़ करते हैं. एंड अगेन मैं उस पैथ को अप्रूव नहीं कर रही, लेकिन ये रीज़न है जो कि अपनी जगह पे स्टैंड करती है. सो विदाउट एनी फर्दर डिले, तमहीद मज़ीद लंबी बांधे बगैर हम चलते हैं रीज़न्स की तरफ. देखिए, अल्लाह ताला ने एक आदमी के अंदर जो एक डिज़ायर रखी है टू बी अप्रिशिएटेड, टू बी लव्ड एंड टू बी रिस्पेक्टेड. अब ये 3 वर्ड्स जिसका मतलब हम सबको अंग्रेज़ी में पता है, लेकिन इसका मतलब है क्या? व्हाट डज़ इट मीन टू बी रिस्पेक्टेड, व्हाट डज़ इट मीन टू बी लव्ड, व्हाट डज़ इट मीन टू बी अप्रिशिएटेड, इसको समझ लें. और जो ख़वातीन, वो लड़कियाँ जो रिलेशनशिप में हैं और उन्होंने अभी चीटिंग फेस नहीं की, दे कैन वर्क अपॉन दीज थिंग्स इफ़ यू रियली वांट कि आप एक अच्छा रिलेशनशिप जो है उसको थ्रू आउट एंजॉय करें. और अगर आपके साथ ऐसा हो चुका है तो मे बी इट कैन हेल्प यू अंडरस्टैंड व्हाई डिड इट हैपन. ठीक है, सबसे पहली चीज़ एज आई सेड कि आदमी जो है दे वांट टू फील अप्रिशिएटेड इन अ रिलेशनशिप. होता ये है कि हम शादी के शुरू में अगर देखें तो हम एक दूसरे को बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट कर रहे होते हैं, और मैं यहाँ पे अप्रिशिएशन से मुराद लुक्स या इन चीज़ों की बिल्कुल भी नहीं है. ऑल्दो अगैन दैट ऑल्सो काउंट्स कि आप अपने हस्बैंड को कॉम्प्लीमेंट्स दें, उसकी लुक्स पे कॉम्प्लीमेंट्स दें, उसकी जो भी चीज़ें वो अच्छी कर रहा है उसके लिए उसको अप्रिसिएशन शो करें. बट द मेन थिंग इज़ कि अल्लाह ताला ने आदमी को जो एक प्रोवाइडर की एक उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, प्रोटेक्ट करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है, जो कि अगैन रोल्स आर चेंजिंग ओवर द पीरियड ऑफ टाइम. बट जो भी आपका हस्बैंड जो है वो आपके लिए वट एवर ही इज़ ब्रिंगिंग टू द टेबल, उसके लिए अप्रिसिएशन शो करना बहुत ज़रूरी है. हम क्या करते हैं, हम विद द पैसेज ऑफ टाइम उन चीज़ों को फॉर ग्रांटेड लेना शुरू कर देते हैं कि जैसे ये तो उसका फ़र्ज़ है. लेकिन नहीं, हमें कांस्टेंट जैसे अगर हम औरतें अपनी बात करें तो हमें भी तो कांस्टेंट वैलिडेशन, रीअश्योरेंस, प्यार और इन सब चीज़ों की ज़रूरत होती है. आदमियों को भी इसी तरह से ज़रूरत होती है. दे वांट टू फील लाइक द हीरो ऑफ द होम, हीरो ऑफ द वाइफ्स लाइफ. तो वो हीरो वाली फीलिंग जब उनको घर से नहीं मिलती, जब उनको उनकी कोई भी एफर्ट जो है उसको एक्नॉलेज नहीं किया जाता, उसके लिए उनको अप्रिशिएट नहीं किया जाता, उनको ये नहीं बताया जाता कि वो किस तरह से वैल्यू ऐड कर रहे हैं आपकी लाइफ में, कैसे उनकी वजह से आपकी लाइफ जो है वो डिफरेंट है. यू नो, यू फील प्रोटेक्टेड, यू फील अ लॉट ऑफ थिंग्स, जो कि एक आदमी एक रिलेशनशिप में, एक आदमी की जो लाइक द थिंग्स ही ब्रिंग्स इन द रिलेशनशिप, वो किस तरह से औरत की लाइफ में वैल्यू ऐड कर रहे होते हैं. और बाद में लेटर ऑन जब आपके बच्चे हो जाते हैं, फैमिली की लाइफ में कैसे ऐड कर रहे होते हैं, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है. जब आदमी एक रिलेशनशिप में अंडर अप्रिशिएटेड फील करते हैं, उनको फॉर ग्रांटेड लिया जाता है, उनकी एफर्ट्स को फॉर ग्रांटेड लिया जाता है, जो भी वो कर रहे हैं, तो और वहाँ से बाहर से, और अक्सर देखें आप, एक तो होता है कि एक आदमी जो है उसकी नेचर ही प्रोमिस्क्यूअस है, लाइक वो उसकी शुरू से चीटिंग की आदत है. कुछ लोग ऐसे भी होते हैं और उनकी अगेन अलग साइकोलॉजी है. मैं यहाँ पे ऐसे मर्द हजरात की बात कर रही हूँ जो कि ऐसे नहीं होते कि उनकी आदत ही चीटिंग करना है, लेकिन शादी के कुछ सालों के बाद वो क्या करते हैं कि औरत को पता चलता है दैट दे आर इन अनदर रिलेशनशिप, वो किसी से बात कर रहे हैं. मैं ऐसे मर्दों की बात कर रही हूँ.
کیونکہ بہت عرصے تک ان کی ریلیشن شپ میں وہ چیز لیک کر رہی ہوتی ہے, ان کو کوئی اس طرح سے اپریسیشن نہیں دے رہا ہوتا, تو جہاں سے پھر ان کو اپریسیشن ملتی ہے, جو کہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو کہ اپریسیشن دینے کے لیے بیٹھے ہوتے ہیں, اور آبویسلی خواتین کی بات کر رہی ہوں میں, وہ وہاں سے ان کو پھر وہ اپریسیشن ملتی ہے اور ان کا رجوع آہستہ آہستہ رجحان ادھر ہونا شروع ہو جاتا ہے. سو یہ ایک بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. ریگولر بیسس پہ دیکھیں, اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہم ریلیشن شپ میں, آپ بوڑھے ہو گئے ہیں نا, آپ زندگی میں آپ کا آخری دن ہے, مرنے والے آپ, اس دن تک آپ کے پاس ڈیورس کی آپشن اویلیبل ہے اس ریلیشن شپ میں, اور یہ اس چیز کی گارنٹی ہے, یہ اس چیز کو انشور کرتا ہے کہ ہاؤ امپورٹنٹ اٹ از کہ ہم اس کے اوپر ایفرٹ کریں, ہم اس کو فار گرانٹیڈ لینا چھوڑیں, اس کو ڈیلی بیسس پہ نرچر کرنا پڑتا ہے. یہ نہیں کہ ہم نے کچھ اب ہماری شادی ہو گئی ہے تو بس, تو اب تو ہم ساتھ ہی ہیں تو بس ٹھیک ہے, نہیں, آپ کو ایفرٹ ڈالنی ہے, آپ کو ڈیلی بیسس پہ اس کو جسٹ لائک پودا ہے یا کوئی بھی ریلیشن شپ ہے, جو پودے کو جیسے ہم نرچر کرتے ہیں, پانی دھوپ جو بھی چیزیں ہمیں ساری کرنی پڑتی ہیں, دا مومنٹ ہم نہیں کرتے ہیں وہ سڑنا شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح سے ہمارا ریلیشن شپ بھی سڑنا شروع ہو جاتا ہے. تو جب ریلیشن شپ سڑنا شروع ہوتا ہے اور وہ چیز بندے کو وہی دھوپ اور پانی اور کھاد باہر سے ملنا شروع ہوتی ہے, تو آبویسلی وہ پھر اس کا رجحان اس سائڈ پہ ہو جاتا ہے, اور پھر وہاں پہ پرومسکیوٹی یعنی کہ ایکسٹرا میریٹل افیئرس, انفیڈیلٹی, اس طرح کی چیزیں جنم لیتی ہیں. سو یس, نمبر 1 پوائنٹ ہو گیا. سیکنڈ پوائنٹ دیکھیے, سیکنڈ پوائنٹ از دیٹ اے مین وانٹس ٹو فیل لوڈ ان اے ریلیشن شپ. ٹھیک ہے, اب یوزلی وی نو دیٹ, اگین اس میں بہت زیادہ رول آتا ہے, دا ریزن اے مین از بینگ گیون دس رائٹ ٹو میری مور دین ون وومین, کہ آدمیوں کے اندر دے ہیو مور فزیکل سیکشل ڈیزائر دین ویمن. ٹھیک ہے, اور شادی کے شروع میں لائک وی آر پوٹنگ ایفرٹ, وی آر ڈوئنگ تھنگس, وی آر گیٹنگ ریڈی فار اور ہسبینڈ, وی آر ڈوئنگ آل آف دوز تھنگس, بٹ ود دا پیسج آف ٹائم ہم وہ چیز نہیں کرتے ہیں, اور ہمیں سم ہاؤ ایسے لگتا ہے کہ جیسے لائک, اور سیکس ڈرائیو گوز ڈاؤن اسپیشلی فار ویمن, بٹ فار مین اٹس ناٹ دا کیس, اٹ اسٹیز دا سیم فار دیم تھرو آؤٹ دا ایئرس. سو اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ ود دا پیسج آف ٹائم مین آر ڈپرائوڈ آف دیئر فزیکل نیڈس. اور یاد رکھیں, نیڈ پانی کی ضرورت ہے, آپ جتنا بھی کھانا کھا لیں آپ کو پیاس رہے گی, اگر آپ کو بھوک لگی آپ جتنا بھی پانی پی لیں کچھ دیر کے لیے فاقہ ہوگا, لیکن اس کے بعد پھر آپ کو پانی ہی چاہیے. The same goes for our sexual needs. And I'm talking particularly about men here. So if they have that need, they have that need. اور وہ need پوری نہیں ہوگی تو کیا ہوگا, they won't feel loved. ٹھیک ہے, اور آہستہ آہستہ پھر یہ ہوتا ہے کہ obviously جہاں سے they will start feeling loved, جہاں پہ ان کو attention ملے گی, جہاں پہ دوسرا انسان ان کے لیے ایفرٹ کرے گا, اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ اب تو بہت زیادہ اویلیبل ہیں. مینی مین ہو ایکچولی کی ناٹ گو ٹورڈز دس پرٹیکولر تھنگ, وہ کچھ اسکارٹس کی طرف کرتے ہیں, کچھ ایسے ایکسٹرا میریٹل افیئرس میں چلے جاتے ہیں, کچھ دیر آر سو مینی تھنگس. ہم ایک ایسے دور میں رہ رہے ہیں کہ جہاں پہ اتنی ساری آپشنز ہیں, آپ کی ہر مسئلے کا جو انسٹنٹ سولوشن ہے وہ ہے اویلیبل. ہاں وہ آپ کے لیے فائدہ مند ہے یا نہیں ہے, دیٹس اندر تھنگ, لیکن اویلیبل ہے. اینڈ دین مین دے چیک آؤٹ آف دا ریلیشن شپ, اور وہ دوسرے اس کی اپوزٹ آپشنس کی طرف جانا شروع ہو جاتے ہیں. اینڈ آنیسٹلی لائک آئی ہیو سین ویمن, اور ایسے اتنے کیسز میں نے دیکھے ہیں کہ خواتین جو ہیں وہ بس گھر کی دیکھ بھال میں لگی ہوئی ہیں, بچوں میں لگی ہوئی ہیں, اور دے ڈونٹ ٹیک کیئر آف دیم سیلوز, نہ وہ اپنی لکس کا خیال رکھتی ہیں. اور اگین لکس ان ناٹ ان دیٹ وے آنیسٹلی, جو کہ ہماری کریزی ایک ہائپ کریٹ ہوئی ہوئی ہے پروسیجرز. مطلب ایک چیز ہے کہ آپ بالکل ایک اس کو ایکسٹریم پہ لے جاتے ہیں کہ جیسے آپ کی زندگی کی بس ایک ہی چیز ہے, اور دوسری ایکسٹریم ہے کہ آپ اس کو بالکل چھوڑ دیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کو جو بھی چیزیں دی ہیں, جو بھی باڈی دی ہے, اس کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے, اس کی ہائیجین کا خیال رکھنا, اس کی ادروائز اپنی فٹنس کا خیال رکھنا ہمارا فرض ہے. اور اگر آپ کے ہسبینڈ کی ریکوائرمنٹ ہے, اس کو میک اپ وغیرہ پسند ہے, تو obviously do that as well. But if he is not into it, you don't need to put that extra effort, which is a big effort for me. Like I don't like it. I find it an extra effort کہ اچھا جی اب میک اپ لگانا پڑے گا. Anyhow, لیکن again everyone is different. کچھ عورتوں کو بھی پسند ہوتا ہے, آدمیوں کو بھی پسند ہوتا ہے. So do that. تو ہم نہیں کرتی ہیں. اب کیا ہوتا ہے کہ ایک سائڈ پہ یہ ہو رہا ہوتا ہے, اور ہماری پوری اٹینشن جو ہے وہ صرف بچوں کی طرف ہو جاتی ہے. اس میں آدمی جو ہیں دے فیل ان لوڈ, ٹھیک ہے, دے فیل نگلیکٹڈ سم ہاؤ. اور ہم بالکل اپنا جو ریلیشن شپ ہے, جو میرٹل ریلیشن شپ, جس ایک مطلب ہمارا ہیف دین جو ہے وہ پرزرو ہوتا ہے اس میرج کی وجہ سے. اور وہ کس وجہ سے ہوتا ہے, بیکاز وی ہیو دوز انیٹ فزیکل نیڈس, ٹھیک ہے, سیکشل نیڈس. اور وہ جب پوری نہیں ہو رہی ہوتی گھر میں ایک آدمی کی اسپیشلی, اینڈ وی نو دیٹ فار مین دیئر ڈیزائر از اے وے مور دین ویمن موسٹلی ان موسٹ کیسز.
تو وہ پھر یہ ہے کہ آہستہ آہستہ آدمی جو ہے وہ, اور ہمارے یہ بھی ایک تھوڑا سا مسئلہ ہے کہ ہم لوگ کمیونیکیٹ نہیں کرتے. اب جیسے آپ کو مسئلہ ہے, آپ کی وائف, یو آر فیلنگ انڈر اپریشیٹڈ, گو ہیڈ اینڈ ٹاک ٹو یور ویمن, لائک وومن, یور وائف, کہ آئی ایم فیلنگ ان اپریشیٹڈ, آئی ووڈ ریئلی لائک کہ تم اس طرح سے کرو. لیکن ایسا کہیں نہیں ہوتا, یوزلی نہیں ہوتا. لائک ہم ویسے بہت بولتے ہیں لیکن ایسے کمیونیکیٹ ہمیں کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ہم نے ایسی ہیلدی ایگزامپلس دیکھی نہیں ہیں. وی ہیونٹ سین پیپل اور پیرنٹس کمیونیکیٹنگ لائک دیٹ. We haven't seen couples communicating like that. So first of all, maybe we are not even aware that we have this need. Secondly, we don't know how to communicate it. اور وہ unheard اور unsaid چیزیں رہ جاتی ہیں, لیکن ہم اس کا حل باہر تلاش کر لیتے ہیں. سو خواتین کے لیے یہ کہ پلیز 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 اپنے آپ کو ٹائم دیں ان دیٹ سینس, اور اپنی نیند کا اور اپنی ان سب چیزوں کا خیال رکھیں, بیکاز یو کین اونلی فیل ہیو دیٹ libido اینڈ ڈیزائر when you are taking good care of your needs, when you are taking care of yourself, right? So we need to do that. یہ بھی ایک بہت بہت بڑی وجہ ہے جس کی وجہ سے آدمی جو ہیں they go towards other relationships. Third thing is respect. Okay, I strongly feel that if a man is not feeling respected by his wife, respect is more like an oxygen for men. Forget about every other thing. Okay, like if a woman is disrespectful to her husband, he won't feel like having any physical intimacy with her. Obviously it comes first. It's the most sexy thing about a woman. Like respect is the most attractive thing of a wife. اگر وہ اپنے ہسبینڈ کو ریسپیکٹفلی ٹریٹ کرتی ہے, اینڈ ریسپیکٹ از کمیونیکیٹڈ تھرو آور باڈی لینگویج, تھرو آور ورڈس, تھرو آور ٹون, through the way we communicate. Again, the way we communicate. Okay, so respect is very important. ترکی ترکی جواب دینا, تو تڑاخ کرنا, آگے سے بدتمیزی کرنا, آپ کی ہارش روڈ ٹون ہے اس میں بات کرنا, جب ہم ایسی چیزیں کرتے ہیں تو آبویسلی ایک آدمی جو ہے وہ رسپیکٹڈ فیل نہیں کرتا. اور پھر اگین رسپیکٹ بھی, اپریسیشن بھی, اور لو بھی مل رہا ہے, بہت عام مل رہا ہے. اب بہت ساری آپشنز ہیں, عورتوں کے پاس بہت زیادہ آپشنز ہیں اور آدمیوں کے پاس بھی آپشنز ہیں, آدمیوں کے پاس بھی بہت ساری آپشنز ہیں. تو اس سارے کی وجہ سے پھر یہ ہوتا ہے کہ آدمی جو ہیں دے گو ٹورڈس پرومسکیوٹی. ٹھیک ہے, سو یا اف یو ریئلی وانٹ کہ آپ اپنی شادی کو سم ہاؤ انفیڈیلٹی پروف بنائیں اور آپ وہ ریلیشن شپ کو انجوائے کر سکیں ان دا لانگ ٹرم میوچوالٹی کے ساتھ, تو ضروری ہے کہ آپ ان 3 چیزوں پہ کام کریں. If you're a woman and you have watched the video till this end, I would really like to know your feedback. And if you're a man and you have watched video till this very end, I would like to know your feedback as well. What do you think about the things I've said? And yes, in another video, I'll talk about کہ عورتیں کیوں چیٹ کرتی ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, and if you haven't subscribed to the channel, please do. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.